बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूं। अब इंशाल्लाह सोमवार वाले दिन से इन दो किस्म की खवातीन को एक नहीं दो किस्तें तीन किस्तें मिलने जा रही हैं। जी हां, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको कितनी किस्तें मिलेंगी, कब मिलेंगी, और बच्चों के वजीफे अगर अभी तक आपको नहीं मिले तो वो कब तक मिलेंगे, और जिन लोगों को अभी तक कफालत प्रोग्राम की किस्त भी नहीं मिली तो उन लोगों को कब तक मिलेगी। इसके अलावा वो लोग जो उनको पहले पैसे मिलते रहे हैं अब अचानक उनके पैसे बंद हो गए हैं, उन लोगों का क्या बनेगा। और इसके अलावा वो लोग जिन्होंने इससे पहले अपनी अक्टूबर ता दिसंबर 2025 वाली किस्त वसूल करनी थी, वो बायोमेट्रिक की वजह से या फिर किसी और वजह से अभी तक वो नहीं ले सके, तो क्या उन लोगों को भी ये किस्तें जारी की जाएंगी और वो पहले वाली किस्तें भी मिलेंगी। तो इस हवाले से अहम तरीन अपडेट्स आ चुकी हैं, वो भी आपको देने जा रही हैं। इसी तरह आपको ये भी बताएंगे कि किन किन इजला में इस वक्त बेनजीर प्रोग्राम की किस्तें मिल रही हैं, और वो लोग जिनको 8171 वेब पोर्टल पर सिर्फ एक लाइन में ये स्टेटस नजर आ रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंतराज हो चुका है, तो उन लोगों का क्या बनेगा। क्या वो लोग भी आप दोबारा से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा बन सकेंगे। जी हाँ, ये भी आपको बता दें कि अब हुकूमत की जानिब से लाखों की तादाद में नए खानदानों को बेनजीर प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जा रहा है, और बहुत बड़ी तादाद में लोगों को इस प्रोग्राम से नाअहल भी किया जा रहा है। वो इस वजह से नाअहल किया जा रहा है कि लोगों के पास सही मालूमात नहीं होती और गफलत की वजह से वो वक्त पे अपनी रजिस्ट्रेशंस नहीं करवा पाते, अपना सर्वे मुकम्मल नहीं करवा पाते, और उसका नतीजा ये निकलता है कि उन्हें फौरी तौर पर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से निकाल दिया जाता है। तो हम नहीं चाहते कि आपके बेनजीर प्रोग्राम वाले पैसे बंद हों, बल्कि हम ये चाहते हैं कि आप मालूमात को गौर से सुने, समझें इन चीजों को, और फिर तसलसल के साथ अपने पैसे लेते रहें। अच्छा, सिर्फ यही नहीं कि आपके बेनजीर प्रोग्राम के पैसे बंद हो जाते हैं, बल्कि कुछ लोगों के सिर्फ पैसे ही बंद नहीं होते, उनको परमानेंटली इस प्रोग्राम से ब्लॉक कर दिया जाता है। वो फिर जिंदगी भर में कभी भी इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बन सकते। तो वो भी कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आप कर बैठते हैं और बाद में आपको पता नहीं चल रहा होता कि भाई असल वजह क्या बनी है। अभी भी काफी सारे लोग हैं जिनको ये पता नहीं है कि हमारे नाअहल होने की वजह क्या है और हम दोबारा अहल भी हो सकते हैं या नहीं। तो आइए इस हवाले से आपके जितने भी कंफ्यूजन हैं, आपके जितने भी सवालात हैं, उनके जवाबात भी आपको मिलते हैं। इसी वीडियो में आगे चलते हैं तफसील की जानिब। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो लोग अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। तो फिर सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये फैसला आज से तकरीबन 2 साल पहले कर लिया गया था कि भाई अब वो लोग जो किसी जुगाड़ के तहत प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, या वो लोग जो पहले से पैसे लेते आ रहे हैं और अब इस प्रोग्राम के हकदार नहीं है, अभी भी उनको पैसे मिल रहे हैं, तो उन लोगों को इस प्रोग्राम से निकाला जाए। और फौरी तौर पर निकालना यकीनन ये मुमकिन नहीं था। उसके लिए हुकूमत की जानिब से डायनामिक सर्वे शुरू किया गया, और डायनामिक सर्वे एक ऐसा प्रोसेस है जो आपको नए सिरे से जांच पड़ताल से गुजारता है। जो लोग हकदार होते हैं वो अहल रहते हैं, उनके पैसे बंद नहीं होते, और जो लोग हकदार नहीं होते उनको उसी डायनामिक सर्वे के प्रोसेस के दौरान ही प्रोग्राम से बाहर कर दिया जाता है। अभी काफी सारे लोगों के सवालात आए हुए थे कि भाई हम तो 4-5 सालों से एहसास प्रोग्राम का, बेनजीर प्रोग्राम का हिस्सा हैं, हमारे पैसे कभी बंद नहीं हुए, बच्चों के पैसे भी मिलते आ रहे थे, कफालत प्रोग्राम की किस्तें भी मिलती आ रही थी, लेकिन अब अचानक हमारी 2 किस्तें जो हैं वो शॉर्ट हो गई हैं, वो हमें नहीं मिली। तो इसकी क्या वजह है? तो इसमें जो 2 मुमकिन वजूहात हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। इनमें से आप खुद ये जान सकेंगे कि किस वजह से आपको नाअहल किया गया है। सबसे पहली और बड़ी वजह तो ये है कि आपके पास मालूमात नहीं पहुंची होगी, या फिर मालूमात पहुंची है तो आप गफलत का शिकार रहे हैं और अपना डायनामिक सर्वे वक्त पे नहीं करवा सके। यकीनन उन लोगों को 8171 मैसेज सर्विस से भी ये पैगामात मिले थे, जिनके सर्वे को तकरीबन या अहलियत को 3 से 4 साल का अरसा गुजर चुका था। उन्हें ये बताया था मैसेज के जरिए कि भाई आप जल्द से जल्द फला मुकर्रर तारीख से पहले अपना डायनामिक सर्वे करवा लें, अदरवाइज आपको नाअहल कर दिया जाएगा। तो शायद ही आप उन्हीं में से हों जिन लोगों को ये मैसेज मिले हैं, या फिर मैसेज नहीं मिले और आपने वक्त पे अपना डायनामिक सर्वे भी नहीं करवाया, और आप डायनामिक सर्वे ना करवाने की वजह से आपको फौरी तौर पर प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। तो पहली वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि आपने डायनामिक सर्वे अगर करवा लिया है, उसके बाद भी आपके पैसे बंद हुए हैं, तो इसका मकसद ये है कि आप अब हकदार नहीं रहे। अब देखें, ये दूसरी वजह जो है, मतलब आपने डायनामिक सर्वे करवाया उसके बाद भी नाअहल हो गए, तो इसका कोई और हल नहीं है। इसके लिए आपको 2 साल का इंतजार करना होगा, और फिर आपकी नए सर्वे की तारीख आएगी। 8171 वेब पोर्टल भी बहुत जल्द आपको बता देगा कि फलां तारीख से पहले
پہلے آپ ڈائنامک سروے نہیں کرواتے یا پھر مطلب فلاں تاریخ کے بعد فوراً بعد آپ اپنا ڈائنامک سروے کروا لیتے ہیں تو آپ کو اہل کر دیا جائے گا، تو وہ نئی سروے کی تاریخ جو ہے وہ آپ کو مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو اس سے پہلے وجہ بتائی گئی ہے کہ بھئی اگر آپ نے ڈائنامک سروے نہیں کروایا، آپ کو میسج ملا یا نہیں ملا، لیکن آپ کے نااہل ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ڈائنامک سروے آپ کا نہیں ہوا، تو اس صورت میں آپ کے پاس ایک بیسٹ آپشن موجود ہے۔ وہ آپشن یہ ہے کہ ابھی بھی آپ میاں بیوی دونوں کے شناختی کارڈ، بچوں کے بے فارمز، اپنے نام پر رجسٹرڈ سم اور گھر میں گیس یا بجلی کا کنیکشن ہے تو بل بھی آپ کے پاس ہوں گے، وہ بھی ساتھ رکھیں۔ اگر کنیکشن نہیں ہو تو پھر بل لازمی نہیں ہے، تو یہی چیزیں لے کر آپ قریبی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر سے رجوع کریں گے، وہاں سے اپنا ڈائنامک سروے اپڈیٹ کروائیں گے اور انشاءاللہ حقدار ہونے کی صورت میں آپ کو ڈائنامک سروے کے 3 ماہ کے اندر دوبارہ اہل کر دیا جائے گا، آپ کے پیسے جاری کر دیے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کا پچھلے تقریباً 2-3 سال کے اندر کوئی سروے نہیں ہوا اور اچانک ان کے پیسے بند ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امید کافی ہے کہ اس بارے میں جن لوگوں نے سوالات کیے تھے ان کو جواب مل چکے ہیں، اور اس کی اصل وجہ کیا بنتی ہے کہ آپ صحیح معلومات نہیں سن رہے ہوتے، غور سے نہیں سن رہے ہوتے یا ان پر عمل نہیں کرتے، اور بعد میں آپ کے لیے یقیناً پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں بچتا ان پروگرامز کے حوالے سے، اور آپ پھر بار بار بس سوال ہی کرتے رہ جاتے ہیں کہ بھئی ہمارے پیسے چل رہے تھے اب اچانک بند ہوئے۔ جب آپ سے پوچھا جائے بھئی آپ نے کوئی ڈائنامک سروے کروایا ہے تو آپ کا یہی جواب ہوتا ہے کہ بھئی ہم نے نہیں کروایا۔ تو یہ تمام لوگوں کی میں بات نہیں کر رہا، کافی سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو غفلت کا شکار رہتے ہیں اور بعد میں ان کے لیے پریشانی بن جاتی ہے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ ایسے تمام لوگ جو پہلے سے پیسے لیتے آ رہے تھے اور ریسنٹلی مطلب تقریباً 1 سال کے اندر انہوں نے ڈائنامک سروے کروایا ہے، ڈائنامک سروے کے بعد بھی وہ اس پروگرام کا حصہ ہی ہے، مطلب انہیں نااہل نہیں کیا گیا، تو ان تمام لوگوں کے لیے گڈ نیوز یہ ہے کہ اگر انہوں نے اس سے پہلے اکتوبر تا دسمبر 2025 والی قسط بھی وصول کی ہے تو ان لوگوں کی اب جنوری تا مارچ 2026 کی پہلی سہمائی قسط باقاعدہ طور پر شروع کر دی گئی ہے، اور اس وقت تمام اضلاع میں یہ قسطیں چل رہی ہیں۔ کافی سارے لوگوں کا یہ سوال تھا کہ بھئی ہمیں بتا دیں کہ بھئی ہمارے ضلع میں بھی بے نظیر پروگرام کی قسط چل رہی ہے یا نہیں۔ بھئی آپ کے ضلع میں بھی یہ قسط شروع کروا دی گئی ہے۔ ہاں آپ کے علاقہ میں ریٹیلرز کو اگر کوئی مسئلہ آ رہا ہے مقامی طور پر تو وہ ایک الگ بات ہے، باقی BISP کی جانب سے یہ قسطیں تمام اضلاع میں جاری کر دی گئی ہیں، لہٰذا آپ بھی اپنے قریبی ریٹیلر شاپ پر جا کر اپنی قسطیں وصول کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ ابھی صرف 14,500 روپے کی قسط جاری کی گئی ہے۔ ویسے اضافے کے بعد ریگولر بینیفیشریز کے لیے یہ پہلی قسط ہے، اس سے پہلے نئی بینیفیشریز جو بنی ہیں جن کی پہلی قسط 2026 میں جاری کی گئی ہے وہ تو جنوری فروری میں اپنی 14,500 روپے پر مشتمل یہی والی قسط جو ہے پہلے لے چکی ہیں، ان کے اکاؤنٹس میں ابھی یہ قسط ایڈ نہیں ہوئی ہے۔ اس کے بعد والی تمام قسطیں انہیں تسلسل کے ساتھ ملتی رہیں گی کیونکہ یہ والی قسط وہ پہلے لے چکے ہیں۔ برر جو ریگولر بینیفیشریز ہیں ان کے اکاؤنٹس میں اب 14,500 روپے ایڈ ہو چکی ہیں اور اپنی 14,500 روپے کی قسط ابھی آپ وصول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ کے بچوں کے وظائف وہ بھی بہت جلد آپ کو جاری کیے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی تک آپ لوگوں کے اکاؤنٹس میں وہ ایڈ تو نہیں ہوئے لیکن انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو مزید کچھ لمبا انتظار نہیں کروایا جائے گا، بہت جلد وہ پیمنٹس بھی آپ کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کر دی جائیں گی۔ ویسے حکومت کی جانب سے وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج کے تحت 10 ارب روپے کی رقم بھی BISP کی بینیفیشریز کے لیے رکھی گئی تھی، لیکن اس حوالے سے ہم نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا ہے کہ ابھی تک وہ قسطیں ایڈ تو نہیں ہوئی رمضان پیکج کی، لیکن وہ کافی تاخیر کا شکار بھی ہوتی جا رہی ہیں، تو اس حوالے سے یہ بھی تھوڑی پریشانی بنتی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ 10 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ آپ تک نہ پہنچ پائے، ٹھیک ہے۔ لیکن امید یہ بھی لگتی ہے کہ جب وزیر اعظم صاحب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے تو وہ رقم آپ کو انشاءاللہ تاخیر کے ساتھ ملے گی، لیکن ملے گی ضرور۔ اچھا، اب ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ انشاءاللہ سوموار والے دن سے آپ تمام لوگوں کے لیے بے نظیر کفالت پروگرام کی قسطوں کی ادائیگیاں بھی ریٹیلر شاپ سے باقاعدہ طور پر شروع ہو جائیں گی۔ جہاں جہاں پر کوئی مسائل آ رہے تھے وہ مسائل حل کر کے یہ قسطیں تمام بینیفیشریز کو جاری کی جائیں گی، اور ساتھ میں بچوں کے وظائف بھی انشاءاللہ اگلے ہفتے سے ایڈ ہونے جا رہی ہیں، تو آپ کو مطلب ایک نہیں دو قسطیں بھی ملنے جا رہی ہیں اگلے ہفتے سے۔ اسی طرح وہ لوگ جن کی پہلے والی کوئی قسط رکی ہوئی ہے، چاہے اکتوبر تا دسمبر تک کی قسط کسی نہ کسی وجہ سے وہ نہیں لے سکے، تو ان لوگوں کو اب ایک ساتھ ہی قسطیں دی جا رہی ہیں، مطلب 3 قسطیں بھی ان کو مل رہی ہیں، لیکن یہ صرف چند خواتین کی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر تو وہ خواتین جو ریگولر بینیفیشریز ہیں، پرانی بینیفیشریز ہیں، کافی عرصہ سے پیسے لے رہی ہیں، ابھی بھی اہل ہیں ڈائنامک سروے کروانے کے بعد، اور ان کی پہلے والی کوئی قسط رکی ہوئی ہے تو انہیں ایک نہیں دو نہیں بلکہ 3 قسطیں اب مل رہی ہیں۔ اسی طرح کچھ ایسی خواتین بھی ہیں جو نئے سرے سے اب BISP کا حصہ بنی ہیں 2026 میں، تو انہوں نے پہلی قسط شاید ان کو پیغام نہیں ملا، اس وجہ سے انہوں نے نہیں لی، تو اب جو ہے ان کی 2-3 قسطیں اکٹھی آ چکی ہیں تو وہ بھی وصول کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مزید آپ 81 ویب پورٹل سے بھی چیک کر لیا کریں، لیکن جب آپ اپنے پیمنٹس لینے کے لیے جاتے ہیں تو ڈیوائس والے سے سب سے پہلے اپنے پیمنٹس لازمی چیک کروا لیا کریں، کیونکہ یہ آخری قسطیں جو ریٹیلر شاپ سے آپ کو مل رہی ہیں اس کے بعد تو آپ کے ڈیجیٹل والیٹ سسٹم کے تحت آپ کو پیمنٹس دی
दी जाएंगी, तो इसके दौरान ही आपको थोड़ा सा खास ख्याल रखना है कि आपने अपनी पूरी किस्तें गिनकर वसूल करनी है। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बड़ी पेमेंट आए और वो कुछ रिटेलर्स हजरात ऐसे हैं जो हड़प कर लेते हैं और वो रकम आपकी हड़प हो जाए। तो इससे बेहतर है कि आप अपने पेमेंट्स लेने से पहले लाजमी चेक करवा लिया करें। मजीद इंशाल्लाह इस हवाले से और भी काफी अहम तरीन ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं बहुत जल्द हमारे इसी चैनल पर आपको मिलेंगी। तो रमजान पैकेज के मुतालिक अगर आपके कोई सवालात हैं, कुछ लोगों की पेमेंट्स आई हुई हैं लेकिन वो नहीं ले सके, तो वो कैसे ले सकते हैं, आप ले सकते हैं या नहीं, बाकी ईद पैकेज या फिर राशन स्कीम के हवाले से आपके कोई सवालात हैं वो भी आप पूछ सकते हैं। जिस भी प्रोग्राम के बारे में आपको मालूमात चाहिए कमेंट्स में उस प्रोग्राम का नाम लिख दीजिए। तो इस हवाले से इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई मालूमात के साथ। अब तक हमें दीजिए इजाजत, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।